पहुंचाया, उसमें 48 लोग जो हैं वो अरेस्ट हुए हैं। मकसद कहने का ये है, मैं बड़ी कोशिश करूंगा कि कोई तफसीली किसी चीज़ों में ज़्यादा ना जाऊं, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि अमन अमान की जो फ़ज़ा है वो बरकरार हो। जैसे ये वाक़या हुआ था, मेरी पर्सनली बात हुई थी शाही सैयद साहब से, जो कि ANP के सदर हैं, साबिक सेनेटर भी हैं, और अयाद लतीफ़ पलीजो साहब से, जो कि अवामी तहरीक के सरबराह हैं, और दोनों से बड़े अच्छे माहौल में बात हुई। फिर अपने ही मोबाइल फ़ोन पर उन दोनों की कॉन्फ्रेंस कॉल करवाई, और फिर उन दोनों ने एक मुश्तरका बयान दिया, जो कि ये था कि जी अमन अमान की फ़ज़ा है उसको कायम रखा जाए, और ये इस पूरे वाक़े को कोई लिसानी रंग ना दिया जाए, इस वाक़े को लिसानियत से दूर हट कर देखा जाए, इसमें लिसानियत का कहीं पे कोई ताल्लुक़ नहीं है। और चीफ मिनिस्टर साहब ने भी एक क्लियर बात की थी, कोई भी कानून को हाथ में लेगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो और कोई भी लैंग्वेज बोलने वाला हो। कानून की नज़र में सब यकसा हैं। उसके बाद फिर मोहतरम शाही सैयद साहब का वीडियो पैगाम भी आया। उन्होंने भी, शाही सैयद साहब ने ये कहा कि जी अमन अमान को बरकरार रखा जाए, और जो पहले मर्डर हुआ उन्होंने मजम्मत की, और उन्होंने कहा कि जो भी कातिल उनको गिरफ्तार करें। और फिर सनान कुरैशी साहब की भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आई, उन्होंने इस वाक़े की मजम्मत की, और उन्होंने भी यही कहा कि जी आपकी भी सनान कुरैशी साहब से बात हुई थी, अमान महसूस साहब की, उनके कुछ दोस्त भी साथ इनके साथ शामिल हुए। मकसद है कि कोई भी, चाहे जो भी तंजीमें हैं, वो सब अमन चाहती हैं, लेकिन चंद शरपसंद अनासर ऐसे हैं जो कि इस वाक़े का फ़ायदा लेना चाहते हैं। हम बड़े सब्र का, तहम्मुल का मुज़ाहरा कर रहे हैं, लेकिन कल वाला जो वाक़या हो उसमें मुल्क की एक पॉलिटिकल पार्टी थी, उसके चंद अनासर वहाँ पे शामिल थे इस अफरा तफरी में, और लोगों को गलत राह पे लेके आने का। वो पॉलिटिकल पार्टी इस वक्त इक़्तिदार में नहीं है, सिर्फ सूबे में उसकी हुकूमत है, लेकिन उसके भी लोग नज़र आए, और वो मेरे पास पिक्चर्स, फुटेजेस, सारी चीज़ें मोबाइल में मौजूद हैं। क्योंकि मैं इस वक्त किसी भी वाक़े को ज़्यादा हवा हम नहीं देना चाहते, किसी भी चीज़ को ज़्यादा हम नहीं करना चाहते, लेकिन जो लोग भी इन वाक़यात में, एक तो वाक़यात हो गए और पुलिस गिरफ्तारियाँ की, लेकिन जो लोग इसको हवा देना चाह रहे हैं, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज इसको चाहती है कि जी इससे अमन अमान ख़राब हो, तो मैं उन तमाम लोगों से गुजारिश करता हूँ जिनसे हमारी बातचीत हुई है कि आप अपनी सफ़ों में देखेंगे कोई और तो ऐसा शख्स नहीं है जो आपकी सफ़ों में एंटर होकर और वो फिर इन मौक़ों का फ़ायदा लेना चाह रहा है। एक चीज़ वाज़ेह है कि जी सिंध जो है वो पुरअमन धरती है, सूफियों की धरती है। सिंध ने हमेशा पुरअमन रहने की रिवायत कायम की है। सिंध इन सारी चीज़ों से, सिंध सूबा जो है वो कभी भी लिसानियत पर यकीन नहीं रखता। अगर कोई वाक़या हुआ तो गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने फौरी तौर पर गिरफ्तारियाँ की, लोग अरेस्ट हुए। उसके बाद फिर जिन लोगों ने रिएक्शन किया वो भी गलत किया, और उनको भी गवर्नमेंट ने गिरफ्तार किया। फिर जो कल वाक़या हुआ रिएक्शन का, वो भी गवर्नमेंट ने उसको भी, उन लोगों को भी गिरफ्तार किया, और सबको हमने इंगेज भी किया हुआ है। कल भी कोई हैदराबाद में एक है मीटिंग, उस मीटिंग के बाद भी एक और जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी जिसमें मुख्तलिफ जमातों के लोग होंगे। मकसद कहने का ये है कि ये पूरे पाकिस्तान जो एक गुलदस्ता है, इसमें रहने वाले तमाम लोग, चाहे वो कोई भी ज़बान बोलते हों, सब आपस में भाई हैं। चंद मुफाद परस्त लोग अगर मुझे या आपको इस्तेमाल करते हैं तो वो, उनका मकसद होता है कि या तो उनको अपनी सियासत चमकानी है, या उनका मकसद होता है कि मुल्क में इंतशार फैलाना और ऐसी माहौल पैदा करना जिसमें मुल्क खुदा न खास्ता डिस्टेबलाइज हो। लेकिन गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पर जो है वो विजिलेंट है पहले दिन से। ये नहीं कि आज कोई हालात कोई ज़्यादा कल ख़राब हो उसके बाद, पहले दिन से। आप साफ़ी दोस्त भी गवाह हैं कि मैंने सोशल मीडिया पे जो मेरी गुफ्तगू हुई पलीजो साहब से और सैयद साहब से, उसकी बात मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। फिर कल शाही सैयद साहब की वीडियो भी मैंने अपने मोबाइल से ही आपके उन तमाम ग्रुप्स में पोस्ट की, ताकि आप उसको आगे बढ़ा सकें। मतलब हम सबसे राब्ते में है। अब नीचे कुछ जो शरपसंद लोग हैं, जो शरपसंदी चाहते हैं, उनसे अवाम को होशियार रहना चाहिए, उन पॉलिटिकल पार्टीज़ को, उन पॉलिटिकल ग्रुप्स को होशियार रहना चाहिए कि
یہ گڑبڑ جو کرانا چاہ رہے ہیں ان کی نیت ٹھیک نہیں ہے, اور جو گڑبڑ کرانا چاہے گا, جو گڑبڑ میں ملوث ہوگا, حکومت اس کو نہیں چھوڑے گی. یہ بالکل کلیئر پیغام ہے سب کے لیے, اینڈ اٹس اے لاؤڈ اینڈ کلیئر. ہم امن امان چاہتے ہیں, ہم بھائی چارہ چاہتے ہیں, اور ہر حال میں بھائی چارہ ہوگا اور انصاف ہوگا, کسی کے ساتھ بھی زیادتی نہیں ہوگی. یہ گورنمنٹ کی ایشورنس ہے اور یہ گورنمنٹ کی پرائیورٹی بھی ہے. تو ایک یہ چیز جو ہے وہ سب واضح کر لیں. دوسرا, آج بھی سوشل میڈیا پہ کچھ چلا جی کہ کوئی مظاہرے ہونے اور کوئی گھیراؤ ہونے ہیں. ابھی سوشل میڈیا سے میری پولیس سے بات ہو رہی تھی, تو جن لوگوں نے اپنے اکاؤنٹ سے, جن کے اکاؤنٹ سے یہ خبریں چلی ہیں, ان میں سے چند لوگ ایسے ہیں جن کے 1-1.5 سال پہلے ڈیتھ ہو چکی ہے. جن لوگوں کی 1-1.5 سال پہلے ڈیتھ ہو چکی ہے, ان کے نام آ چکے ہیں. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے ایوری تھنگ, مطلب کہ زیادہ اس چیزیں بڑھیں کون سی پارٹی سے اور کیا ہے. اب جو شخص 1 سال پہلے انتقال کر چکا ہے, اس کے سوشل میڈیا سے کالیں جا رہی ہیں کہ جی آج پہ گھیراؤ کریں گے اور آج ہم یہاں پہ گڑبڑ کریں گے. تو یہ ساری چیزوں کو بڑا ویجیلنٹ ہو کے دیکھنا پڑے گا, اور یہ بہت سینسیٹیو میٹر ہے. میں میڈیا کو ضرور سلام پیش کروں گا کہ اس پورے میٹر میں میڈیا نے بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. میں سلام, دل کی گہرائیوں سے میں سلام پیش کرتا ہوں آپ لوگوں کو, کیونکہ آپ نے ان چیزوں کی سینسیٹیوٹی کو سمجھتے ہوئے کہ جی یہ چیزیں زیادہ خراب نہ ہوں, اس پہ آپ نے بڑا اہم. اور میں سلام پیش کروں گا تمام ان جماعتوں کی جو کہ نیشنلسٹ پارٹی بھی ہیں اور کچھ قومی پارٹیز بھی ہیں, کہ آپ لوگوں نے بھی بڑی, ان کی قیادت نے بڑا ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے. آپ سب لوگ ان حالات کی سینسیٹیوٹی کو سمجھتے ہیں, اور یہی میں کہتا ہوں محبت ہونے کا ثبوت ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ کہیں پہ آپ کی کسی بات سے خدا نہ خواستہ کہیں پہ آگ لگ سکتی ہے, آپ کے کسی کال و فیل سے کہیں پہ کوئی پرابلم ہو سکتا ہے, اور آپ میچورٹی کا مظاہرہ کرتے ہوئے, آپ ایک دانش مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ اپنے لوگوں کو روک رہے ہیں. ابھی بھی میں گزارش کروں گا تمام پولیٹیکل پارٹیز سے, تمام نیشنلسٹ پارٹیز سے, چاہے وہ سندھ سے تعلق رکھتی ہوں, خیبر پختونخوا سے رکھتی ہوں, بلوچستان سے رکھتی ہوں, برائے مہربانی آپ سب لوگ آگے آئیں. اس موقع پر, اس موقع پہ آپ نے امن کا پیغام دینا ہے. اس موقع پہ آپ نے اپنے فالوورز کو سختی سے ہدایت کرنی ہے کہ جو بھی اس قسم کی کوئی لسانیت کی ہوا دے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے, اس کا اس پارٹی سے تعلق نہیں ہے. یہ تمام نیشنل لیڈرشپ کو, تمام نیشنلسٹ پارٹیز کی لیڈرشپ کو, تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, میں سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان کی جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, سب کو یہ پیغام دینا چاہیے, یونٹی کا پیغام دینا چاہیے کہ جی سیاسی اختلافات سب کی اپنی جگہ پر, لیکن اگر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی ایسی کوئی فالٹ لائن ہے جس سے کوئی چیز بڑھ سکتی ہے, اس کو ہمیں روکنا چاہیے. اور ابھی بھی میں کہہ دوں کہ جی بڑی سمجھداری کا مظاہرہ کیا پولیٹیکل لیڈرشپ نے, بڑی ذمہ داری کا, بڑا متبادہ انہوں نے فیصلے کیے ہیں. لیکن جو 3rd-4th ٹیئر پہ جہاں پہ جو لوگ شر پسندگی رکھتے ہیں, جو جن کی دکان اس سے چلتی ہے, یا وہ جو لوگ چاہتے ہیں کہ جی خرابی ہو, ان چیزوں کو سختی سے روکنا ہوگا. اور پوری سوسائٹی کا فرض ہے, پوری سوسائٹی کا یہ کام ہے کہ اس چیز کو رکھا جائے. میں اگر رسول اللہ صاحب اگر آپ 2 لفظ بات کرنا چاہیں, مائک کون سا بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. جیسے کہ کل کا واقعہ آپ سب کے سامنے سوراب گوڑ والا, جس پہ ہمارے لالا رحیم صاحب وہاں خود گئے اور انہوں نے فیس کیا ان کے دفتر پہ جو ہوا یا جو ان کے ساتھ ذاتی طور پہ ہوا. اسی طریقے سے میرے حلقے میں بعض جگہوں پہ جب کچھ شر پسند آئے تو وہاں پر سندھی اسپیکنگ میں آ کے, وہ میں نے آپ کے صحافیوں کے گروپ میں بھی ڈالا ہے, باقاعدہ انہوں نے اس کا مقابلہ کیا ہے. تو یہ بات تو ڈیتھ شو کہ ہمارے پاس یونٹی ہے, ہمارے پاس یکجہتی ہے, ہم آپس میں ہیں. کہ وہ شر پسند جن کی آپ جس طرح تھوڑی دیر پہلے شرجیل صاحب نے آپ کو اشارتاً کہا, لیکن میں بڑا کلیئر کہہ دوں کہ سیاست میں انتشار, سیاست میں آلودگی اور سیاست میں نفرت کا عنصر جو انہوں نے ڈالا, انہی لوگوں نے کل کے واقعے میں پورا کردار ادا کیا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس چیز کو ہم پٹھان اور سندھی کا معاملہ بنائیں, جبکہ یہ ایک انفرادی کیس تھا, قوموں کا کیس نہیں تھا, قوموں کی بات نہیں تھی. قومیں اکٹھی ہیں, لیڈرشپ اور جو قائدین ہیں اور جو رسپانسبل ہیں وہ آج بھی اکٹھے ہیں. بہت بہت شکریہ. اچھا یہ بتا دیں شرجیل صاحب کہ اب تک کتنے, آخری جملہ کہنا چاہتا ہوں. میں آخری میں یہ اپنے پشتون بھائیوں کو پشتو میں شدہ خدای دا پارا تاسو ټولو ته دا خاص قومه چې کم خلک د نفرت هغه ستاسو دوستان نه دي, هغه دشمنان دي, هغه ستاسو
د اولاد او تاسو د رزق هغه دا غوړي چې تاسو پسند کې پتا سو ځمکه تنګ شي نو د خدای لپاره دا خلکو سازشي عناصرو په چکر مرزه مونږ ټول پاکستانیان یو اور ان شاء الله تعالی مونږ د سند یو او مونږ سندیان یو اور ان شاء الله مونږ بجی سند اور جی پاکستان وای پاکستان زندہ باد خبری بکو ان شاء اللہ. ایک منٹ امان اللہ محسود صاحب، امان اللہ محسود صاحب جو ہیں یہ پہلے ایم پی بھی رہ چکے ہیں، آپ سب جانتے ہیں، ایکس منسٹر بھی رہ چکے ہیں، ابھی وائس پریزیڈنٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کی. جی یہ آپ سے بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کل جو انہوں نے کردار ادا کیا میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا ہوں. پھر اس کے بعد جی ایس این کو بھی پاس کے سنان قریشی صاحب سے میں نے رابطہ کیا، شاہ سندھ نیشنل پارٹی کے جلال محمود شاہ صاحب سے بھی رابطہ کیا، ڈاکٹر قادر مکسی، جتنے بھی لوگ ہیں، ریاض چانڈیو صاحب، سب سے میں نے رابطے بھی کیے. جس سے رابطے ہوئے انہوں نے بہت اچھا رسپانس دیا اور انہوں نے مجھے شرجیل بھائی میں باخدا مجھے جلال محمود صاحب نے یہاں تک کہا کہ میں خدا پاک قسم کھا کے کہا کہ میرا نام لے لو کہ مجھے یہ دکھ ہے کہ یہ جو لوگ کر رہے ہیں. تو اسی طرح سب لوگوں نے ہمارے ساتھ پھر سلام قریشی کے کہنے پہ مجھے کراچی کا صدر ان کو بھیج دیا اسی ٹائم رات میں، اور ہم نے سوشل میڈیا پہ ایک پروگرام یعنی ایک پریس کانفرنس بھی کی. ہم چاہتے ہیں کہ سندھ میں ہم نے ساری عمر، میرے تقریباً شرجیل بھائی اور شاہ صاحب اور میڈیا کے توسط سے بتاؤں 50 سال تو میرے خاندان کے ہو گئے، اور ہم نے اللہ کا شکر ہے کہ کبھی بھی سندھ کے خلاف ہم نے ہمیشہ سندھ کو اپنی ماں سمجھا، اپنی پتی سمجھا ہے. اور جو لوگ شرپسندی کل ہم نے بہت کوشش کی مختلف، جیسے بنارس میں تھا پیپلز پارٹی کے، کیونکہ اللہ کا شکر ہے کہ پیپلز پارٹی میں پختونوں کی بہت بڑی اکثریت ہے کہ بلاول صاحب کے فلسفے پہ چیئرمین صاحب. تو ہم نے ہر ایریے میں، ہجرت کالونی میں، لانڈی میں، مختلف ایریوں میں جہاں بھی ہمارے آواز پہنچی ہم نے کوشش کی. صرف سوائے سرابکوٹ کے واقعے کے علاوہ پورے شہر میں ہم نے معاملات کو کنٹرول کیا. انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ جس طرح بڑوں نے کہا ہے کہ پشتو سو خبری زخبل مختلو سردا یو خبر کوما چکم خلق د صوبینا سندھ صوبینا بہاری بلوچستان نہیں، کوئٹے نہیں، یا پشاور نہیں، سب ویڈیو پیغام نہ چڑھائی اگر تاسو بار بار مشیر کوئی دا زمون دا سندھ عزت سندھ مونږ ته ہمیشہ عزت راکړی دی، اور دې مشرانو دومره عزت مونږ له راکړی دی چې همیشه زنن هغه سب ایم این اے دی، قادر مندو خیل صاحب ایم این اے دی، خپل سیټونه یې پرېښودل مونږ ته یې په حواله کړو. انشاءالله دا زه وایس پرزیډنټ د کراچۍ نو انشاءالله تعالی ستاسو د امن دپاره سندھ حکومت اور د سندھ قوم پرست چې څومره لیډران دي هغې مونږ سره تعاون کوي، تاسو مونږ سره تعاون وکړئ د سندھ د دھرتي د امن دپاره اور د پاکستان د امن دپاره اور د پښتون د عزت د بچي د زنانه د عزت دپاره زموږ سره تاسو ګزاره وکړئ، نور انشاءالله مشران لګیایي مونږ حل راوباسو. ایک پلیز ایک میں آپ سب کے آ رہا ہوں. ناصر شاہ صاحب تھوڑا فرمائیں. سعید صاحب گلے ہوئے آپ صحیح تو اچھا جی دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ امن کی بات کرتی ہے اور سب ہمارے لیے محترم ہیں. کل سب سے بات ہوئی ہے، سائیں جلال محمود شاہ صاحب سے میری بات ہوئی، قادر مکسی صاحب سے، ایاز لطیف ولیجو صاحب سے، اور چانڈیو صاحب سے، سنان سے محسود بھائی کی بات ہوئی، پھر محسن داور صاحب سے بات ہوئی، شاہی سید صاحب سے، اور دیگر جو رہنما ہیں پختون یا ہمارے دیگر جو سندھی دوست ہیں ان سب سے، سب امن کی بات کر رہے ہیں. یہ جس طرح بتایا ریپیٹیشن ہو جائے گی کہ ایک ذاتی جھگڑا، اس کو پھر کچھ شر پسند عناصر نے اس کا موقع کا فائدہ اٹھایا اور اس کو اور زیادہ پریشانی وہاں پہ پیدا کرنے کی کوشش کی، جن کو گرفتار کر لیا. اور چیف منسٹر صاحب نے پہلے دن اس پہ نوٹس لیا. آپ دوستوں کی اس دن پریس کانفرنس میں کچھ دوستوں نے سوال بھی کیا تھا جس پہ سی ایم صاحب نے آپ کو بریف کیا. پھر کل ایک جگہ پھر اسی طرح کا ہوا اور بے گناہ لوگوں پر جو ہے تشدد کیا گیا. اور اس میں آپ کو اس بات سے اندازہ ہوگا کہ لالا رحیم جو ہیں، جو پیپلز پارٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں، یہ پشتو بولنے والے ہیں، ان پر بھی وہاں پہ حملہ کیا گیا. تو یہ صرف چیز تھی کہ جو لوگوں کو ایک قسم کے انتشار کی طرف لے کے جائے. شرجیل صاحب کہہ رہے ہیں سندھی میں بات کریں، میں یہ عرض کندم تا اساں سب سائیں بھٹائی
शहबाज़ साईं जा सचल जे हुन ते आहियूं, भाईचारे वारा आहियूं, असांखे कॾहिं बि तशद्दुद ऐं इन्हनि ॻाल्हियुनि में नाहे पवणो। मां पंहिंजे सभिनि दोस्तनि खे, बुज़ुर्गनि खे यूज़ कंदुमि त अमन सां इहा रहनि, सभिनि सां ॻाल्हि थी आहे, सभु चाहींदा त हिते अमन हुजे। कुझु माण्हू जेके पंहिंजे मफ़ादनि जे लाइ, जिन जो को तालुक़ न आहे त हो के सिंधियुनि जा अॻुवान आहिनि या उन्हनि जी नुमाइंदगी कंदा, या जीअं जेके पछतो ॻाल्हाईंदा, या उन्हनि जीअं कल्ह कुझु जाइनि ते थियो, उहे उन्हनि जा अॻुवान न आहिनि। असांजी सभिनि सां ॻाल्हि थी आहे, उन्हनि इन ॻाल्हि खे निंदियो आहे, उन्हनि इन जी मज़म्मत कई आहे। ईअं न थियणु खपे। असां सभिनि खे हिते गॾिजी हलणो आहे ऐं पंहिंजे मुल्क जे लाइ, पंहिंजे सूबे जे लाइ, पंहिंजे शहरनि जे लाइ, पंहिंजे ॻोठनि जे लाइ हिते असांखे अमन रखिणो आहे। अमां सभिनि खे अर्ज़ु आहे त महिरबानी करे अमन जी ॻाल्हि कयो ऐं सभु दोस्त जो हैं इस बात को यकीनी बनाएं कि हम सब आपस में बेहतर तरीके से रहें, और जो शरपसंद अनासर हैं वो कोई भी ऑनरशिप न करे। और ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, सिंध हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि ऐसे लोगों से हम निपटेंगे। और इसी तरह गिरफ्तारियां हुई हैं जो आपको बताई गई कि जो हैदराबाद या दीगर डिस्ट्रिक्ट्स में वाक़यात हुए वहाँ भी, और जो यहाँ भी हुए, कल भी गिरफ्तारी हो, और किसी को भी कानून हाथ में लेने नहीं देंगे। आखिर थोड़ा सईद गनी साहब 2 मिनट सेहत खराब होने के बाद ये कंफर्म है कि जल्दी मैं इसमें समझता हूँ कि जो बात कर चुके हैं शबीर भाई या शाह साहब, उसको तो इतना आगे बढ़ाऊंगा कि सिंध सूफियों की सरजमीन है, अमन की सरजमीन है, और कुछ लोगों ने, कुछ ताकतों ने इस एक झगड़े को, जिसमें एक किसी की जान गई और एक जुर्म था, एक क्राइम था, एक मर्डर था, उस पर पुलिस ने FIR की, गिरफ्तारी भी कर ली, उसको लिसानी फसाद की सूरत देकर जिस किस्म की सूरत पैदा करने की कोशिश की है, उसकी कीमत सूबा सिंध के लोग पहले बहुत भारी अदा कर चुके हैं। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान और ख़ास तौर पर सूबा सिंध इस बात के बिल्कुल मुतमल नहीं हो सकते कि एक मरतबा फिर हमारे सूबे में ये लिसानी फसादात की साजिश है उसको आगे बढ़ाया जाए। ये सबकी ज़िम्मेदारी बनती है, सियासी जमातों की ज़िम्मेदारी बनती है, सोशल एक्टिविस्ट की ज़िम्मेदारी है, मीडिया की ज़िम्मेदारी बनती है कि हम इन साजिशों को नाकाम बनाएं और इन साजिशों के पीछे जो किरदार हैं उनको पहचानें। वो मुल्क दुश्मन ताकतें हैं, वो मुल्क दुश्मन कुव्वतें हैं, वो मुल्क दुश्मन लोग हैं जो चाहते हैं कि सूबा सिंध के अंदर इस किस्म की जो है वो फसादात पैदा हों, और हमें इसको रोकने की बहुत ज़रूरत है। जिन लोगों ने अपना इसमें मुस्बत किरदार अदा किया है, मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। शहजी साहब ने उनका नाम लिया, नासिर शाह साहब ने नाम लिया। मैं समझता हूँ कि किसी भी ज़िम्मेदार शहरी की यही पहचान होती है कि वो अपने मुल्क, अपने सूबे, अपने शहर के जो मफादात होते हैं, अपने लोगों के जो मफादात होते हैं, उनको अपनी सियासत से ऊपर रखते हैं। अच्छा, एक आखिरी जुमला, उसके बाद आपके सवाल लेते हैं। एक आखिरी जुमला आपको सवाल लेते हैं। अच्छा, इसमें अभी मेरी बात हुई है इंटीरियर मिनिस्ट्री में, हमने गुजारिश की है इंटीरियर मिनिस्ट्री को कि FIA को फौरी तौर पे हिदायत दी जाए, FIA को फौरी तौर पे हिदायत दी जाए कि जो लोग भी सोशल मीडिया पे नफरत अंगेज वीडियोस, टिकटॉकर्स मैसेजेस भेज रहे हैं, उनको FIA फौरी तौर पर गिरफ्तार करे। और इंटीरियर मिनिस्ट्री ने ये खातरी दिलाई है कि जो भी शख्स सोशल मीडिया पे कोई अगर फ़ख्र से कोई दिखा रहा है वीडियो कि जी मैं ये दुकान बंद करवा रहा हूँ, कोई फ़ख्र से दिखा रहा है जी कि मैं इसको जला रहा हूँ, कोई फ़ख्र से दिखा रहा है कि जी मैं किसी का नुकसान कर रहा हूँ, या कोई फ़ख्र से कोई पैगाम दे रहा है कि जी इनके साथ ये अशर होना चाहिए या उनके साथ वो अशर होना चाहिए, FIA फौरी तौर पर इन तमाम लोगों को गिरफ्तार करेगी। क्योंकि पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से, वो FIA को ताकीद यही है कि पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से जो भी सोशल मीडिया पे किसी भी किस्म का नफरत अंगेज मैसेज देगा वो गिरफ्तार होगा। और हुकूमत की इसमें मैं कह रहा हूँ कि जहाँ पे हमने फेडरल गवर्नमेंट को इन्वॉल्व किया, हमें सिंध गवर्नमेंट खुद भी एक्टिवेट है। जो भी गलत बात करेगा, जो भी ऐसी कोई बात करेगा जिससे खुदा न खास्ता किसी की जान या माल को कोई नुकसान पहुँचेगा, तो हुकूमत हाथ पे हाथ धर के नहीं बैठेगी, हुकूमत उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी और ज़ीरो टॉलरेंस है उस पर। ये एक लाउड एंड क्लियर मैसेज है सबके लिए। एक भाई आपने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक तंजीम का नाम किया जो कि अभी पार्टी बरसर इख्तियार नहीं है, मगर एक
सूबे में है, एक सूबे में तो पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, आप उसका नाम क्यों नहीं लेंगे अगर वो इतने शरपसंद है या सारा नुकसान कराए। और दूसरी बात है, लाला को उन्होंने ही मारा था, लाला ने आपको बताया होगा कि उन्होंने पीटीआई वालों ने आपके दफ्तर को चला। दूसरी बात, यहाँ आगा जब बैठा है वो भी पाकिस्तानी है, बंगलेश भी पाकिस्तानी है, लाला भी पाकिस्तानी है। जो यहाँ बात चल रही है वो अफगान महाजरीन की चल रही है, पाकिस्तानी शहरियों की बात नहीं हो रही। ये जो अफगानिस्तान के झंडे पाकिस्तान की शहरों में लहरा रहे हैं, सिंधु हुकूमत को नजर नहीं आ रहे। अफगानियों कौन होते हैं कि पाकिस्तानियों को आपस में लड़ाए और भाई भाई को जो है उनका खून कराए? इसकी इजाजत किसने दी है अफगानी? देखिए जी, मैं चांडू साहब आपका सवाल अहम है। जो उसका पहला वो था उस पर मैं आप क्लियर कर दूं। हाँ, मैंने पीटीआई का जिक्र किया था। मुझे स्पेशल ब्रांच पुलिस से जो तस्वीर आई हैं उसमें पीटीआई के, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा था, अब आप पूछ रहे हैं तो मैं आपको बता रहा हूं कि पीटीआई की तरफ से ऐसे लोग सामने आए उन वीडियो में, ये उनकी तस्वीर भी इस धर्म में ये लीड भी कर रहे हैं, और यही शख्स जो है यहाँ पे अफगानिस्तान का झंडा लेकर बैठा हुआ है, और इसी शख्स का भाई जो है वो पीटीआई की तरफ से इस वक्त इलेक्शन भी इलेक्शन लड़ रहा है, और यही अफगानिस्तान का झंडा लेकर बैठा है। बस वो छोड़, हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना चाह रहे, क्यों हमने इस वक्त हम बैठे हैं अमन माहौल में, हम माहौल को ख़राब करना नहीं जा रहे। लेकिन कुछ लोग, मैंने कहा ना, कुछ शरपसंद अनासर जो होते हैं, कुछ पॉलिटिकल पार्टी जिनका सर्वाइवल क्या होता है कि मुल्क में अनारकी हो, कि मुल्क में अगर हमारी हुकूमत अपनी नाअहली की वजह से जा चुकी है, अपनी नालायकी की वजह से, अपनी नाअहली की वजह से, अपनी जो आवाम को रिलीफ ना दे सके उसकी वजह से जो हुकूमत से निकाले गए हैं, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा कानूनी तरीके से जो निकाले गए हैं, वो चाहते हैं कि मुल्क में इंतशार फैले। कभी वो पंजाब में बैठकर तकारीर में, इलेक्शनों में इदारों पे हमले कर रहे हैं, कहीं पे वो चाहते हैं कि जी इस तरह के वाक़यात में माचिस की तीली का काम किया जाए। हमें यहाँ पे फायर फाइटर्स की ज़रूरत है मुल्क में, हमें आग लगाने वालों की ज़रूरत नहीं है। मैं आज बात पूरी करूँ। अनफॉर्चुनेटली ये वो पॉलिटिकल पार्टी है पीटीआई जिसका इस वक्त जो कोड ऑफ कंडक्ट रहा है, अगर हमारा मुल्क आइन और कानून के हिसाब से चले तो फौरी तौर पर पीटीआई पे पाबंदी लगनी चाहिए। उसमें एक वजह नहीं 100 वजूहात मैं गिनवा सकता हूँ। फॉरेन फंडिंग केस में इसी पीटीआई ने इसराइल से और इंडिया से फंडिंग ली है। क्या हमारे मुल्क में आइन और कानून और तमाम इदारे खामोश रहे कि किसी मुल्क को इलेक्शन लड़ने के लिए, इलेक्शन कैंपेन करने के लिए, इदारों को तनकीद करने के लिए मुसलसल तौर पे इसराइल और इंडिया से फंडिंग होती रहे और सब मुल्क और हमारी अदालतें और हमारे सारे निज़ाम खामोश तमाशाई बन के रहे? कल परसों की सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आपकी नज़रों से नहीं गुजरी है? क्या उस जजमेंट गुजरने के बाद क्या इमरान खान को आईनी हक है कि वो मजीद सियासत करे, या उस पर फौरी तो पार्टिकल लागू होना चाहिए? और मैं कहूँगा कि फेडरल गवर्नमेंट किसी सूरत में भी रियायत का कोई रियायत या मुसावात या इस तरह की कोई रिकन्सिलेशन की बात ना करे। जब इस मुल्क में बड़े बड़े लोगों पर आर्टिकल 6 नाफिज हो सकता है तो इमरान खान पर क्यों नहीं है? जजमेंट मेरे पास अभी भी, मैं वो भी पढ़ रहा था जजमेंट, उसमें तो साफ साफ कोर्ट ने कहा है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जी डिप्टी स्पीकर की तहरीक मुस्तरद करने का फैसला गैर आईनी था। गैर आईनी मतलब कि आइन से हटकर था। जिन्होंने आइन पे ओथ उठाया हुआ है उन लोगों ने गैर आईनी इकदाम किया। फिर वो कहते हैं कि जी जो इमरान खान ने असेंबली तोड़ने की एडवाइस दी वो गैर आईनी थी। तो मैं उस पर आ रहा हूँ। मकसद ये है कि वही पार्टी में ये उससे डाइवर्ट इसलिए नहीं हो रही कि वही पॉलिटिकल पार्टी कल हमने उनके एक्टिविस्ट की फोटोज आए हैं, वीडियोज आए हैं कि वो पॉलिटिकल पार्टी जिसको सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि वो गैर आईनी काम करती है और आइन की गद्दारी का आप सबको सदा पता है क्या है, और इलेक्शन कमीशन में उनकी रिट लगी हुई है कि वो गैर मुल्की फंडिंग लगा, वो यहाँ पे हमारे मुल्क में बैठकर इस तरह की चीज़ों में फसादात फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। वो इस तरह की सूरत हाल में अपने पार्टी वर्कर्स को उन मॉब्स में एंटर करके लोगों की गाड़ियों को नुकसान पहुंचवा रहे हैं, लोगों की जानो माल को नुकसान पहुंचवा रहे हैं।
یہ اس سے کنیکٹڈ ہے, میں اس کو ڈائیورٹ نہیں ہو رہا ہوں, میں آپ کو جو بات کر رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ان کے تانے بانے ملتے ہیں ان لوگوں کا. سوشل میڈیا پہ آپ کو پتا کہ اس ملک میں کس کی اجازت ہے. سوشل میڈیا پہ پورا آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کا ان کا پورا ایک ونگ بیٹھا ہے جو کہ یو کے سے اور باہر ملکوں سے بیٹھ کر وہ آپریٹ کر رہے ہیں اور ہمارے ملکوں اور اداروں کے خلاف کام کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں. یہ چیزیں میں ہی نہیں بولتا کہ خدا نخواستہ یہ پورا الزام پی ٹی آئی پہ ڈال رہا ہوں. یہ واقعہ پی ٹی آئی نے کرایا, واقعہ قدرتی ہوا. اس کے بعد واقعے کے بعد جو لوگ مفاد پرست اپنا مفاد حاصل کرنے کے لیے جو آگ لگانے کا کام کرتے ہیں اس پہ پی ٹی آئی اس پہ سر فہرست نظر آئی ہے ہمیں. تو یہ ساری چیزیں کنیکٹڈ ہیں. تو جو بھی اس چیز کو دیکھ رہا ہے وہ دیکھے کہ یہ اس کے تانے بانے کہاں سے مل رہے ہیں. آپ جو بات کر رہے ہیں کہ اگر آپ یہ ایک پکچر کو شو کر رہے ہیں اچھی بات ہے, ہونا چاہیے, لیکن یہ جو 200-250 دکانیں شاپس اور یہ مارکیٹیں بند کی گئی, وہ جو ویڈیو بنا رہے تھے وہ جو ویڈیو میں موجود ہے, کیا ایف آئی اے نے ان کے خلاف اب تک کچھ کیا یا نہیں؟ نمبر 2, جن لوگوں کا اب تک نقصان ہو چکا جو کہ اس وقت سینکڑوں میں فیملی آئیں, کیا سین حکومت ان کو کچھ ریلیف دے گی یا نہیں؟ اچھا بھائی, اچھا سن لیں, ایک سوال جواب دیتا ہوں بھائی میں. ہاں جی, میں بات جواب دے رہا ہوں. جنہوں آپ نے کہا جن لوگوں نے دکانیں بند کروائیں, آپ نے کہا ایف آئی سے رابطہ کیا, ہم نے ایف آئی سے رابطہ نہیں کیا, ہم نے ان لوگوں کو خود اریسٹ کیا. میں نے بتایا 28 لوگ ہم نے اریسٹ کیے جنہوں نے دکان بند کروا رہے تھے. 28 تو خالی ویڈیوز آئی ہیں سر. او بھائی سن تو لو بھائی پوری بات, آپ پریس میں کرے, ٹاک شو میں بیٹھے ہو بھائی, آپ ٹاک شو میں تو نہیں بیٹھے, پریس کانفرنس میں بیٹھے ہو نا. تو بات یہ ہے کہ 28 لوگوں کو میں ان تھانوں کی میرے پاس لسٹیں موجود ہیں, اگر آپ کو لسٹیں چاہیے کہ کون سے تھانے میں کتنے لوگ اریسٹ ہوئے شیئر کر سکتا ہوں. جی اچھا نہیں, میں نام بھی لے لیتا ہوں نا. حیدرآباد پولیس نے اریسٹ کیا یاسین گھیلجو, محمد عامر, عرفان, آصف, شاہ رخ اینڈ محمد اسلم. جامشورو پولیس نے اریسٹ کیا جوشب برفت, وکی پنور, خالق پنور, غلام محمد صنف الدین, محمد بروئی, کمانڈو شاہد ہالے پوٹو, عرفان چانڈیو, غلام حسین تنیو. میں پوری لسٹ ہے میرے پاس, آپ کو ایک ایک نام میں دے سکتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ جیسے واقعہ ہوا جو لوگ ملوث تھے ان میں سے 2 لوگ اریسٹ کیے گئے, 4 لوگ ایبسکونڈر ہیں اور جو واقعے میں موجود تھے. اور اسی طریقے سے جو اگر کسی اور پارٹی جس نے کام کیا تو اس کو بھی اریسٹ کیا. تو حکومت کی طرف سے پالیسی بالکل جو بھی غلط کام کرے گا اس کو خلاف حکومت نے ایک بھائی ایک منٹ, کل جو 48 لوگ اریسٹ ہوئے جو سوراب کوٹ میں جنہوں نے ہنگامہ کیا ان کی بھی لسٹ میں موجود ہے. میں اگر نام آؤں گا تو آپ کو یہ پورے 3 گھنٹے لگ جائیں گے کتنے لوگ اریسٹ ہوئے ہیں. تو یہ برائے مہربانی حکومت اپنا کام بالکل جانبداری کے ساتھ کر رہی ہے اور 100% میرٹ کر رہی ہے, اور ہمیں ہر چیز میں اس صوبے کا امن امان بحال کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اور ہم چاہتے ہیں اس میں فہم و تفہیم کے ساتھ, محبت کے ساتھ اور پیار محبت کے ساتھ ہم سارے مسئلے کو حل کریں. میں باقی بتا رہا ہوں, ایک بھائی آ رہا ہوں آپ کو یار. میرا یہ سوال ہے, میں سارے سوال سنوں گا بس, کہ سندھ حکومت ہمیشہ کیوں دیر سے ایکشن میں آتی ہے؟ جس دن یہ واقعہ پیش آیا رات کو, ٹھیک ہے, اس کے 15-16 گھنٹے بعد سندھ حکومت کی طرف سے رد عمل آیا. اس وقت بھی سوشل میڈیا میں یہ سب چیزیں ہو رہی تھیں, یہ فسادات پھیل رہے تھے, لیکن سندھ حکومت کی طرف سے کوئی رد عمل نہیں آیا. کیوں؟ اگر یہ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ سندھ حکومت کی نیگلنسی بھی ہے اس میں؟ نہیں بالکل بھی نہیں ہے. ایک بھائی میں آپ کو جواب لیتا ہوں. یہ بالکل آپ کا سوال تھوڑا ریلیونٹ ہے کہ جو پہلی اریسٹ ہوئی ہے وہ آدھے گھنٹے کے اندر ہوئی ہے. آدھے گھنٹے کے اندر پہلی اریسٹ ہوئی ہے. پھر اس میں سے جو 5 لوگ بھاگ گئے تھے اس میں سے پھر ایک اور اریسٹ ہوئی, اس میں کوئی 12-13 گھنٹے لگے. تو یہ نہیں ہے کہ حکومت جو ہے وہ بعد میں جاگی, حکومت نے پہلی اریسٹ آدھے گھنٹے میں کی ہے. ایک ان کے بعد پھر آپ کا سوال. شکیل صاحب, یہ 6 گھنٹے تک کل سوراب کوٹ میں پورا علاقہ مقبول رہا, جنگ کا میدان بنا رہا, ٹھیک ہے, رینجرز کہاں تھی, پولیس کہاں تھی. ایک جو فرد ہے وہاں پہ دھمکیاں دے رہا ہے, کرنل کھڑا ہے میرے پیچھے, انہوں نے ٹائم مانگا ہے. شعیب میمن جو ایس پی ہے وہاں کا کٹاف کا, اس کو جو ہے تذلیل کر رہا تھا افسران کی, اس کو اریسٹ کیوں نہیں کیا, نفرت پھیلا رہا تھا. اور دوسرا سوال یہ کہ حیدرآباد میں جب سی ایم صاحب سے میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ٹویٹر پہ ٹرینڈ چل رہا ہے, لسانی فسادات کا خدشہ ہے, تب آپ کو پتہ نہیں تھا. صاحب بھی جواب نہیں دے سکے. اس کا جو بلال کاکا ہے اس کا پوسٹ مارٹم نہیں ہو سکا, جو غصہ تھے دھرنا لگا کے بیٹھ گئے, لیکن تب تک نہ پولیس آئی, نہ پوسٹ مارٹم ہوا, نہ ایف آئی آر ہوئی. تب سندھ حکومت کہاں تھی؟ سب سے بڑی غفلت جو کی ہے سندھ حکومت. اچھا بھائی جان, آپ نے اپنے ایک رائے دے دی. آپ بولے
कोट पे पुलिस कहाँ थी? अगर पुलिस रेंजर नहीं थी तो ये रोड सोराब कोट का आपने खाली करवाया था? भाई जब मॉब होता है, मॉब को टैकल कर, बात सुने, मॉब एक बजे यार आप भाई मॉब जब होता है ना, मॉब को टैकल करने के तरीके होते हैं। मॉब को टैकल करने के तरीके नहीं है कि मॉब पे आपने जो है जाके शुरू से बस चला देने और खुदा न खासा मज़ीद नुकसान करना है। वो पुलिस और रेंजर्स वो बेहतर समझते हैं कि किस तरीके से उन मॉब को डिस्पर्स करना है और जो लोग उसमें इन्वॉल्व हैं उनको अरेस्ट करना है। जी आप इनके बाद आपका तीन सिंधी शहीद किए गए। मैंने आपने मेरी बात नहीं सुनी। मैंने ये कहा कि जिस पूरे सूबों में, मुख्तलिफ सूबों की हमने सारी जितने भी पूरे पाकिस्तान लेवल पे लीडरशिप है, सबसे अपील की है कि ना किया जाए। इस पर सबसे बड़प्पन का मुजाहरा जो किया है, जिसको मैं सलाम करता हूँ, जो नौजवान जो इस वाक़े में सबसे पहला जिसका इंतकाल हो गया, उसकी वालदा ने, उसकी फैमिली ने सोशल मीडिया पे मैसेजेस किए हैं, बराए मेहरबानी ये एक झगड़े का वाक़या है, इसको लसानी फसाद नहीं करवाया जाए। इस पर मैं सलाम करता हूँ उस माँ को, सलाम करता हूँ उसकी पूरी फैमिली को कि उसने इतनी मैच्योरिटी का मुजाहरा किया। वरना जैसे घर में खुदा न खासा लाश गिरता है, वो तो कहता है मैं पूरी दुनिया को आग लगा दूँ। लेकिन सलाम हो उन लोगों को कि उन्होंने